सब्सक्राइब करें हमारा चैनल अल तस्कीर और वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए दबाएं बेल आइकन। क्या नहीं करना मेरे भाई, ये मदरसों से मालूम होगा कर रहे हैं मेरे भाइयों, आखिरत की जरूरत पूरी कर रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की मर्जी हासिल करने का सामान यहाँ मदरसों से मिलता है। हमारी जरूरत दुनिया में पूरी होती है। मैं नहीं चाहता कि बस दुकानों में मेरे ताला लगा दिया जाए, वो भी एक जरूरत है। जो कपड़ा जहाँ बनता है वो हमारी जरूरत पूरी करते हैं, उसकी कदर करनी चाहिए और करते हैं हम। दुनिया में जितनी सनतें हैं और जितनी चीजें बन रही हैं मेरे भाई, सब हमारी जरूरत पूरी कर रहे हैं, सबका एहसान है। मैं ऐसा कर रहा हूँ मेरे भाई हो कि जिस तरह से दुनिया की जरूरत है, हमारे कपड़ा पहनने की जरूरत है, मकान बनाने की जरूरत है, और जितने हमारे असबाब जिंदगी हैं उनको, उन जरूरतों को जो पूरा करता है और जहाँ वो सामान बनाता है वो हमारे मोहसिन। और ये आखिरत की जरूरत जिससे पूरे, ये मोहसिन नहीं है, इसको भी जरूरत समझिए। आज दीन को जरूरत नहीं समझा जाता है, अपनी जरूरत की चीज नहीं समझी जाती। अल्लाह उसके रसूल के इताअत को अपनी जरूरत की चीज नहीं समझता आदमी। इस बात से इन मदारिस की जैसे कदर करनी चाहिए मेरे भाई, वो कदर नहीं हो रही। खुदा न खासा खुदा करे कभी ऐसा ना हो, लेकिन अगर भिवंडी वाले ये शायद तय कर लें कि हम भिवंडी के कारखाने सब बंद कर देंगे, हम सब बंद कर देंगे और यहाँ से हम दूसरी जगह जाएंगे, अपने अपने वतन के अंदर लगाएंगे। मतलब मिसाल के तौर पर सुन, यहाँ से कारखाने सब बंद करके हम फला जगह लगाएंगे, मेरे भाई सारे के सारे लोग पैरों पड़ेंगे। खुदा के वास्ते आप ऐसा न कीजिए, खुदा के वास्ते आप ऐसा न कीजिए। अरे ये बंदे कारखाने तो बड़ी चीज है। आपके मोहल्ले में जो दुकान परचून की खुली है, अगर वो कहीं दूसरी जगह जाने लगे तो आप उसकी खुशामद करेंगे कि आपकी वजह से हमारे लिए बहुत आसानी है। हम दूर जाते, रिक्शा करते, हम नहीं होते थे, औरतें परेशान होती थी, आपकी वजह से सारा सा बच्चा हमारा सामान घर में पहुंचा देता है। आप न जाए, खुशामद करेगा नहीं करेगा मेरे भाई बुजुर्गों। इन मदरसों की खुदा की कसम हमारे अमल से साबित हो रहा कि नमक की दुकान के बराबर भी हमको इसकी कदर नहीं है। ये हमारा फर्ज नहीं था। ये जो चंद परदेसी जो मेरे भाई आपके यहाँ आ गए, समझे, ये सारा फर्ज उन्हीं के ऊपर है कि जमीन की भीख मांगे, पैसे की भीख मांगे। अब भीख मांग करके इस कौम के इस अहम जरूरत को पूरा करने से कभी तो ख्याल होता मेरे भाइयों, ये उलमा के शान ही है जिन्हें पैगंबर की अजमत है। वजीर आजम के एलची की जूती सर पर ली जाती है, इनके सर पर जूते लगाए जाते हैं, इनके सर पर जूते लगाए जाते हैं। क्या क्या नहीं कहा जाता, क्या क्या इनको नहीं सुनना पड़ता। ये मोहसिन नहीं है, नमक बेचने वाला मोहसिन, समझे, और हमको दीन देने वाला, हमारी नमाजों को जिंदा करने वाला, हमारा जनाजे की नमाज पढ़ाने वाला, हमको अल्लाह के रसूल की पहचान कराने वाला, इनका हमारे ऊपर एहसान नहीं। अगर कद करते मेरे भाई बुजुर्गों तो जिस तरह से दुनिया की जरूरतें पूरा करने के वास्ते आप दुकानदार के पास जाते हैं, नमक वाला मेरे भाइयों आज से कितनी कम हैसियत का है, नमक आपके घर में पहुंचाया नहीं करता, नमक लेने आप जाया करते हैं। नमक की जरूरत मेरे भाई जा करके पूरी करें आप, कपड़े की जरूरत जा करके पूरी करें आप, मामूली से मामूली जरूरत जाकर दुकान के पास जाकर पूरी करें। ये तौफीक नहीं है मेरे भाई कि हमारी आखिरत में जो जरूरत पूरी करना है जाके मदरसे में जाके पूरी करें, खुद ला के चंदा नहीं दे सकते। रिवाज बना दिया है मेरे भाई बुजुर्ग इन अल्लाह के बंदों ने। मैं नहीं कह सकता कि खुदा के यहाँ क्या हाल होगा इनका, लेकिन मेरे भाई बुजुर्ग ये रस्म को बदलिए, आप इस आदत को बदलिए कि एक आलिम आपके दुकान में जाए मदरसे का चंदा करने के बाद से दूसरे माना कहे कि भीख मांगने जाए। आलिम को ये चाहते हैं आप, वजीर आजम का चपरासी मेरे भाइयों कहाँ ठहराया जाता है और कितने आवारा उसके लिए खिदमत लगे होते, क्या क्या पेश किया जाता है। और ये नाब रसूल मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नियाबत का काम कर रहे हैं। ये आपकी दुकान में चंदा लेने जाएं और आपको जरा बराबर एहसास यही देर मौलाना आप माफ कर दिए, आपने कोई तकलीफ की, तो हमारा काम। किसी के मुंह से निकलता है मजमा बैठा हुआ मेरे भाइयों, बुरा मानने की बात नहीं है। अगर डॉक्टर की बात तो मरीज बुरा माने तो कभी उसको सेहत नहीं हो सकती। डॉक्टर का फरीजा है मेरे भाइयों कि मरीज के अंदर जो बातें हो साफ साफ बता दे ताकि उसको तवज्जो हो और उसकी तरफ उसकी बेफिक्री जो है वो दूर हो। समझे, और उम्मत का मर्ज न बताया जाए, उम्मत के मर्ज के इजाले के जो है भाई तकदीरें न बताया जाए तो हराम है कुर्सी में बैठना, हराम है हमें लोग रसूल सामने तकरीर करना। क्यों आया है, क्या कहने आया है, वाह लेने आया है, तारीफ सुनने आया है, नजराना ने कहे के लेने आया है। अगर हक बात नहीं करना तो आया कहे के वास्ते। डॉक्टर को जाएगा मेरे भाइयों तो फीस ले,
اور اس کے بعد مریض کا مرض نہ بتائے، منہ تو کر ہوئے چلتا کرے۔ میرے بھائیوں، جو امراض ہے ان کو بتایا جائے گا، ہاں، لیکن یہ اس کو فضا کو بدلیے آپ۔ ہاں، کہاں کتنے لوگ میرے بھائیوں بزرگوں اپنے اپنے کام سے جاتے ہیں، سامان لینے جو گھر میں نہیں اترتا تھا، معمولی سے معمولی چیز گھر کے اندر ڈالا نہیں کرتی، بنا نہیں کرتی، ہر چیز وہ باہر سے لایا جاتا ہے۔ یہ ضرورت میرے بھائی پوری کرتے خود جا کر کے، ایام کی ضرورت نہیں ہے۔ اللہ کے دین کی مدد کرنا، اللہ کے دین کا یہ ہمارا دین ہے، ہمارے لیے طریقہ بتایا گیا ہے، اس سے ہماری ضرورت پوری ہوتی۔ اس لیے میرے بھائی بزرگ مدرسوں کے سلسلے میں مولیوں سے بھوک نہ منگوائیے، ان مدرسین سے میرا بھائی جو کام آپ کا کام ہے آپ کرتے رہیے۔ مدرسے کے ٹیسٹی کہے کے واسطے ہیں، عالموں پر حکومت جتانے کے واسطے، آج اس کو نکالا، کل اس کو پکڑا، کل اس کے گرفت، اس کو رسوا اخبار میں نکالا، یہ ٹیسٹی اس واسطے ہیں، یہ اس واسطے ہیں میرے بھائی بزرگوں کہ ہم تیار ہیں، آپ اپنا کام کریں، مل جل کے کام چلتا ہے میرے تعاونوا علی البر والتقوی، ایک دوسرے کو لگانا چاہیے نیکی کام پر، ان کا کام ہے یہ کریں، آپ کا کام آپ کو کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ سیٹھ لوگ میرے بھائیوں کسی مدرسے کے چندے کے سلسلے میں نکلیں گے، کوئی کچھ نہیں کہے گا، جہاں بیٹھے ہوں گے سیٹھ اپنی کرسی چھوڑے گا، سیٹھ اپنی گدی چھوڑے گا اور چائے پلائے گا، اس کے بعد جو ہے جتنا دینا چاہتا ہے وہ نہیں، جتنا لینا چاہتا ہے وہ دے گا، جتنا وہ کہے گا وہ دے گا، وہ دینا میرے بھائی بزرگوں وہ صحیح ہوگا۔ یہ عالم بیچارے جاتے ہیں، سنیے کیا ہمارا معاملہ ہوتا ہے، یہ گھنٹوں کھڑے رہتے اور گاہک کوئی آ گیا تو فوراً بٹھایا جاتا، فوراً چائے لائی جاتی، چائے بنا کہتا اچھا آپ فلاں جاؤ فلاں کمرہ کھول دو، مہمان کو ٹھہراؤ، اس کے بعد کھانا انتظام کرنا، میں آؤں گا۔ میرے بھائی یہی کہہ دیتے آپ تو مناظر تشریف رکھیں، کرسی دے دیتے، میں ذرا ان سے بات کر رہا ہوں، میں پھر بات کروں، ارے دینا لینا ہے، بات خلق کے ساتھ معاملہ کرتے ہیں میرے بھائی، خوش خلقی کا تو مظاہرہ کرتے آپ، میٹھی بات تو کرتے کم سے کم۔ وہ کھڑا ہے مولانا، آپ تو وقت دے دیتے، مولانا دکان کھلنے کا وقت ہے، ابھی تو گاہک شروع ہے اور میں کہاں سے وقت نکالوں، فلاں دکان فلاں وقت میری دکان بند ہے، گھر تشریف لائیے، 10 بجے رات کو بیچارہ گھر جاتا ہے۔ رمضان کا مہینہ میرے بھائیوں، رمضان کا مہینہ، بھوک ہم کو لگتی ہے میرے بھائی، تو ان کو بھی لگتی ہے، جی چاہتا آرام کرنے کا ہم کو تو ان کو بھی کر دے۔ 10 بجے رات میں کیسے مولانا آپ نے دکان وعدہ کیا تھا، تو مولانا تو 10 بج گئے، اب تو لیٹنے کا وقت ہے، آپ خود دیکھیے سمجھے، کل سے دکان ہے، کہہ پھیرے کراتے ہیں سمجھے، یہ چندہ مقبول ہوگا اور یہ چندہ نجات کا ضامن ہوگا۔ کہا جائے گا خدا کے واسطے صدقہ کیا، چندہ دیا، کہا جائے گا مدرسے میں دیا، نہیں میرے بھائی بزرگوں، وہ تو کہیں کا نہیں رہا تھا۔ اس لیے میں زیادہ بات آپ سے نہیں کرتا میرے بھائی، یہ کام جو ہے وہ آپ لوگوں کا ہے، یہاں کے ذمہ داروں کا ہے، ہر کام ان کے سر نہ تھوپ دیجیے، یہ ان کا تبرک ہے، احسان ہے، اور میرے بھائی بزرگوں وہ تو ہوتا ہی رہے گا۔ سمجھے ایک چیز نا کہ عادت پڑ جاتی ہے، اللہ کے واسطے میرے بھائی جو اللہ کے واسطے سب کچھ سننے کی عادت پڑ جاتی ہے ان مدرسے والوں کو، ایسے ہی مدرسے نہیں چلتے، ظرف اگر اتنا وسیع نہ ہو میرے بھائی مدرسہ کوئی چلا نہیں سکتا، ذرا سی بات میں بفر جائے مدرسہ چل نہیں سکتا۔ اللہ جن کو ظرف وسیع دیتا ہے انہیں سے دین کا کام بھی لیتا ہے، جن کے اندر گالی سننے کا مادہ ہوتا ہے، پیغمبر کے نقش قدم پر چلنے کے بعد میرے بھائی بزرگ سب قربانیاں آسان اللہ ان مدرسے والوں کو دیتا ہے۔ وہ تو اپنی طور پر جو کچھ کرتے ہیں آپ لوگوں کو کرنا چاہیے، محنت کرنا چاہیے، کوشش کرنا چاہیے، صرف اسی مدرسے کے لیے میں نہیں کہنا، تمام مدارس کے ساتھ یہاں کے ہو کہیں کے بھی ہو، آپ کا معاملہ یہی ہونا چاہیے، خدا آمدید کہنا چاہیے، خوشی کا اظہار کرنا چاہیے، خوشی کا اظہار کرنا چاہیے کہ نائب رسول میرے دکان پر، اللہ کا دردانے کی توفیق عطا فرمائے۔ زمین پرستی خدا قسم زمین، کہ کسی عالم کو قدم میرے زمین